बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 7th क्लास, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है कि सब बच्चे खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। हमने आपकी इस्लामियात की बुक शुरू की हुई है, जिसमें हमने पिछले नशिस्त में ग़ज़वा खंदक के मुख्तसर सवालों के जवाब दिए थे। आज तफसीली दे देते हैं। तफसीली सवाल ये हैं कि सवाल नंबर 3 है, तफसीली जवाब दीजिए। तफसीली सवाल नंबर 1 है कि ग़ज़वा खंदक का तफसीली हाल बयान करें। तफसीली जवाब हम यहाँ से देंगे। ग़ज़वा खंदक 5 हिजरी को शवाल और ज़िलक़द के महीने में पेश आया। काफ़िरों के बहुत से लोग मारे गए और वो मायूस होकर वापस से चले गए। इस तरह इस जंग का इख्तिताम मुसलमानों की फतह पर हुआ। ये बच्चों आपने अपने अल्फाज में लिखना है और ये मैंने अपने अल्फाज में लिखा है। असबाब: उहद की जंग के बाद कुरैश, यहूद और अरब के दीगर कबाइल के दरमियान तय पाया कि वो सब मिलकर इस्लाम को ख़त्म करेंगे, क्योंकि मुसलमानों के मदीना मुनव्वरा में आबाद होने से कफ़ार मक्का की शाम और इराक़ के साथ तजारत को ख़तरात लाहक हो गए थे। इसलिए उन्होंने मुसलमानों के ख़िलाफ़ इर्द गिर्द के कबाइल को जमा कर लिया। यानी तजारत का उनको बेटा ख़तरा था, क्योंकि उनकी रोज़गार का मसला था। इसलिए उन्होंने मुसलमान तमाम अपने जितने भी यहूद या कुरैश मक्का या कफ़ार के जितने भी कबाइल थे, उनको इर्द गिर्द के तमाम कबाइल को जमा कर लिया और जंग का ऐलान कर दिया। वाक़यात: काफ़िरों ने मुसलमानों के ख़िलाफ़ ग़ज़वा खंदक में 10,000 अफराद पर मुश्तमिल एक बड़ा लश्कर अबू सुफियान की क़ियादत में तैयार किया। इनके मुकाबले में मुसलमान मुजाहिदीन की तादाद तकरीबन 3,000 थी। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मदीना मुनव्वरा की हिफाजत की खातिर एक खंदक खोदने का मशवरा दिया, जिसे नबी अकरम खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद किया और खंदक खोदने का हुक्म दे दिया। खंदक की खुदाई में हुज़ूर अकरम खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तमाम सहाबा इकराम के साथ मिलकर मदद फरमाई। खंदक की लंबाई 5 किलोमीटर और 5 हाथ गहरी थी। चौड़ी इतनी थी कि एक घोड़सवार छलांग लगाकर भी इसे पार न कर सकता था। यानी एक ऐसा मोर्चा उन्होंने बनाया था कि अगर कोई लड़ाई के दौरान खंदक घोड़े पर सवार फौजी या जो भी फौजी या जंगजू जो था, वो घोड़े पर सवार हुए उसको छलांग लगाए तो नहीं लगा सकता था। यानी बहुत ज़्यादा चौड़ी बनाई थी। ग़ज़वा खंदक में हुज़ूर नबी अकरम खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत से मौज़े हुए। फिर आगे है कि हज़रत अली करमुल्लाह वजह की बहादुरी। खंदक की खुदाई के 3 दिन बाद दुश्मन की फ़ौज मदीना मुनव्वरा दाखिल हुई, लेकिन इनकी मज़बूत फ़ौज खंदक को पार करते करते नाकारा हो गई। कुछ दिन बाद उमर बिन अब्दूद अरब का माना हुआ बहादुर और 5 सवार एक कम चौड़ी जगह से खंदक पार कर गए। उमर बिन अब्दूद बहुत बहादुर था। इसे 1,000 आदमियों के बराबर समझा जाता था। उसने गरजदार आवाज़ में मुसलमानों को पुकारा कि कोई है जो मेरा मुकाबला करने वाला। इस पर हज़रत अली बिन अबी तालिब आगे बढ़े। दोनों के दरमियान बहस और तकरार के बाद ज़ोरदार लड़ाई हुई, मगर अल्लाह ताला ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हों की मदद फरमाई और वो गालिब आ गए। उन्होंने उमर बिन अब्दूद को कत्ल कर दिया। मुसलमानों ने अल्लाह अकबर का नारा लगाया। दुश्मनों के जितने जंगजू जो उमरों के साथ आए थे भाग गए। यानी कि इस लड़ाई में जब वो गालिब हज़रत अली करमुल्लाह वजह व गालिब आ गए, तो वो जितने भी उमरों के साथ यानी कफ़ार मक्का का जो आदमी था उसके साथ जितने भी जंगजू जंग करने वाले आए, वो भाग गए घबरा कर। हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बहादुरी। ग़ज़वा खंदक में मुसलमान ख़वातीन और बच्चे एक कला के अंदर जमा थे। इन ख़वातीन में नबी करीम खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी हज़रत सफ़िया बिन्नत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा
بھی تھیں۔ اچانک ایک یہود کلا کے حالات کا جائزہ لینے کے لیے دیوار پر چڑھ گیا تو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اس یہودی پر جو تھیں وہ اس یہودی پر جھپٹ پڑیں، اس پر حملہ کر دیا انہوں نے، اور ایک موٹا ڈنڈا اس یہودی کے سر پر مارا کہ اس کا سر پھٹ گیا اور وہ تلوار لیے ہوئے چکرا کر گرا اور مر گیا۔ پھر آپ نے اسی کی تلوار سے یعنی حضرت صفیہ نے اسی کی تلوار سے اس کا سر کاٹ کر باہر پھینک دیا۔ یہ دیکھ کر جتنے یہودی عورتوں پر حملہ کرنے کے لیے قلعہ کے باہر کھڑے تھے بھاگ نکلے۔ 22 ذی القعدہ کے دن تک لشکر کفار میں سے کوئی بھی باقی نہ رہا اور شدید جانی و مالی نقصان کے باوجود ان کے ہاتھ کچھ نہ آیا۔ نتائج: پھر غزوہ خندق میں 6 مسلمان شہید ہوئے جبکہ کافروں کے 8 سے زیادہ افراد قتل ہوئے۔ مالی نقصان بہت زیادہ تھا۔ یہ مسلمانوں کی شاندار فتح تھی جس میں خندق کھودنے کی تدبیر بہت کام آئی۔ غزوہ خندق سیرت طیبہ کا ایک اہم غزوہ ہے۔ اس غزوے کا بیان اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں تفصیل کے ساتھ فرمایا ہے۔ مشورہ، تدبیر، عزم، ثابت قدمی، اطاعت رسول خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مدد الہی اور جذبہ جہاد وہ عناصر ہیں جنہوں نے مسلمانوں کو فتح نصیب، شاندار فتح عطا کی۔ اچھا، اس میں ہے کہ مشورہ یعنی باہمی صلح اور باہمی صلاح مشورہ، اور تدبیر یعنی تدبیر غور و خوض کے بعد جو انہوں نے حل تلاش کیا، پھر عزم، حوصلہ، ثابت قدمی، ڈٹے رہنا، اطاعت رسول خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم، حضور نبی اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی اور مدد الہی، اللہ تعالیٰ کی مدد اور جذبہ جہاد کا جذبہ وہ عناصر ہیں وہ عناصر ہیں جنہوں نے مسلمانوں کو اس غزوے میں شاندار فتح عطا کی۔ پھر اب نیکسٹ کویسچن سوال نمبر 2 ہے۔ تفصیلی سوالوں میں سے غزوہ خندق میں حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے کیا کارنامہ سر انجام دیا؟ جواب ہے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی بہادری، حضرت خندق کی کھدائی مکمل ہونے کے 3 دن بعد دشمن کی فوج مدینہ منورہ پہنچ گئی اور خندق دیکھ کر رک گئی۔ ان کو یہ مضبوط اور طاقتور فوج خندق کی وجہ سے ناکارہ ہو گئی۔ کئی دن تک ان کے سپاہی خندق کو پار کرنے کی کوشش کرتے رہے۔ کچھ دن کے بعد عمرو بن عبدود کی قیادت میں 5 سواروں نے خندق کو ایک کم چوڑی جگہ سے پار کر لیا۔ عمرو بن عبدود عرب کا مانا ہوا بہادر تھا۔ اسے 1000 آدمیوں کے برابر سمجھا جاتا تھا۔ اس نے زوردار آواز میں گرجتے ہوئے چیلنج کیا، مسلمانوں، تم میں کوئی ہے میرا مقابلہ کرنے والا؟ پھر وہ طنز کرتے ہوئے بولا، آئے کوئی میرا مقابلہ کرے، اسے جنت پہنچا دوں گا۔ اس کا مقابلہ کرنے کے لیے حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھے۔ جب عمرو بن عبدود کے سامنے ہوئے تو اس نے پوچھا، تم کون ہو؟ جواب ملا، میں علی بن ابی طالب ہوں۔ عمرو کہنے لگا، پھر تم تو میرے بھتیجے ہو، مگر سنو، میں تمہارے ساتھ لڑنا نہیں چاہتا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، مگر میں تمہارے ساتھ لڑنا چاہتا ہوں۔ اسے ایسے جرأت مندانہ جواب کی توقع نہیں تھی۔ میں طیش میں آ کر گھوڑے سے کودا اور ڈورے سے اس نے چھلانگ لگائی اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمرو بن عبدود کے درمیان زوردار لڑائی ہوئی، مگر اللہ تعالیٰ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدد فرمائی اور وہ غالب آ گئے۔ انہوں نے عمرو بن عبدود کو قتل کر دیا۔ مسلمانوں نے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ دشمن کے دوسرے جنگجو جو عمرو کے ساتھ آئے تھے یہ ہولناک منظر دیکھ کر اس قدر خوف زدہ ہوئے کہ واپس بھاگ گئے یعنی واپس چلے گئے۔ اچھا بچوں، یہ تھا ہمارا آج کا لیسن، اور سب بچوں کو ہیپی نیو ایئر۔ اور نیو ایئر میں آپ نے مجھے زیادہ سے زیادہ لائک، شیئر، سبسکرائب کرنا ہے تاکہ میری بھی زندگی بدل جائے اور آپ لوگوں کو بھی اچھا پڑھنے کے لیے ملے۔ آپ مجھے سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں
اور اچھا سا کمنٹ کریں میرا پورا لیسن دیکھنے کے بعد۔ اللہ حافظ۔